نے صاف کر دیا کو کہا تھا آپ دیکھ رہا ہے ملت خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستۃ ایام. اللہ وہ ہے جس نے زمین آسمان اور کے درمیان کو بنایا اس کو 6 دنوں میں بنایا. ثم استوى علی العرش پھر وہ عرش پر قائم ہو. الرحمن فضل خبیرہ میں اللہ رحمان یہ بات کی خبیر کرتی ہوں. میں بزرگوں سے بات کروں گا. میں نے کل بھی کہا تھا بچوں کو ظاہر نہیں ہے آپ کہیں سے سمجھ کی کوشش کریں. ایک پر بات کا محرم جتنا چل چاہیے. اللہ وہ 6 دنوں میں کائنات کو بنایا اسپتال کو اور اللہ فضل رحمان کو یہ بات کی خبیر کرتی ہو. اللہ کی خبیر ہے. اللہ سمجھ ہے میں بھی خبیر ہوں خبر دینے والا. سے بات کریں میرے بھائی. آپ رک کے آتے ہیں جو ملک کی بات کرتا ہے تو بھائی میں جو بات کرتا ہوں محنت کرتا ہوں آپ کے لیے محنت کرتا ہوں تو آپ سب میرا ساتھ ہے تو سب لوگ ہوگا. بچے بیٹے کیا نارا ہے بس الگ خبیصہ یہ بات کی خبیر سے پوچھو. آپ بتاؤ یہ کون خبیر ہے. اتنا تو ماننا پڑے گا کہ کائنات بن رہی تھی کوئی خبیر دیکھ رہا ہے. کائنات بن رہی تھی کوئی خبیر آ رہا ہے نہیں. کائنات بن رہی تھی کوئی خبیر دیکھ رہا تھا. مسلمانوں ہمارے تفاصیل کو چھوڑو جو تفصیل سعودی رہ جانے کرتی ساتھ میں اپنے عقیدے چھپوائے تو یہ آج آپ شبیر احمد عثمان نے دیکھا تو میں نے بڑی کوشش کی یہ کون تھا جو کائنات بن رہی تھی وہ دیکھ رہا تو کہا مجھے رسول نظر آنے تو اتنا مان لے تو رسول کو مان لے میں تجھے علی بنواؤں گا. اور آپ
کے بجا جائے گا آدم تو اللہ نے کہا آدم میں نے تجھ سے پہلے کسی کو مٹی سے نہیں بنایا میں نے تجھ سے پہلے کسی کو مٹی سے نہیں بنایا فقال آدم فمن
ٹرک میں جاتا کوئی بھی ان 5 میں سے ایک سے بھی دودھ رکھے گا تو میں اللہ کو جہنم میں داخل کروں گا. میں اللہ اب مجھے پتا نہیں کہ کس نے ان سے دودھ رکھا. ارے تو
پھر حسین بھی سمجھ میں آئے گا، پھر فاطمہ بھی سمجھ میں آئے گا. آئیے ساتھ ایسے بتایا نہیں قرآن ہے اور میں نے کیا میں کو ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ اگر ڈسکلوز کروں گا تو تمام حضرات سے دینے دیتے نہیں پھر تو سرمائے نہیں لگی، میں خداؤں سے سجدے میں لگتا ہوں. آج تک بات ہو رہا ہے یہ صورت ہے قید کے الفاظ صورت کرنے
आपने नहीं किया, आपने तुम्हें कहा नहीं था तुम सबर नहीं कर सके लोग कहा बस आखिर लग दबाओ आगे चला दीवार को गिरते हुए देखा कौन सीधा जनाब मूसा ने कहा खाना सीधा किया हमने गाँव वाले ने खाना नहीं खिलाया मजदूर को लेते
कली बताया था कि मैं कहाँ जाऊँ, आत्मा पर बड़ा मैं सकता हूँ, मैं इनको नहीं समझ सकता। अगर मैं जहाँ बात को नहीं समझा सकता मैं कहाँ जाऊँ, तो मैं भारत तो मैंने रखा, मैंने जाओ मूसा मैंने जाओ मैंने जाओ कि गलती में ऐसा मैंने जाओ बड़ा चुका है दोस्तों, बड़ा चुका है भारत को बखान बड़ा पलपुर जाओ कुल तस्वीर जिनका मैंने जाओ मैंने चाहा कि मैं गलती में करूं, क्योंकि के आगे साधना चाहता तो हर गलती गलती चिंता मैंने चाहा मैंने चाहा और रहा दूसरा सवाल, तो मैंने बच्चे को बदल दिया क्योंकि जब ये बड़ा होगा तो अपने वालिदैन को मजबूर करेगा उसकी तरफ, उसके वालिदैन हैं मोमिन। मैं सवाल पूछूंगा आपसे, छोड़ूंगा नहीं, जाति बता नहीं कहा जब ये बड़ा होगा अपने वालिदैन को मजबूर करेगा पशु की तरफ, मैंने और मेरे अल्लाह ने चाहा, कहा था मैंने चाहा, समझने की बात है। मैंने चाहा आज बच्चे की बात आना देना, मैंने और मेरे अल्लाह ने चाहा, हमने चाहा भारतना युद्धमा अरबोमा खैलो मिल सकावन व अक्रममा इसको भाग ले जाता है जो माँ बाप का धर्म करता है। हमने चाहा कुरान की तफसील देखो, हमने चाहा, मैंने इरादा किया, अल्लाह ने मुझे जगा की, उसका निकाह हुआ नबी से, उससे 70 नबी पैदा हुए। सवाल चले मैं कहना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूँ, मैं पूछूंगा नहीं, मैं आगे चल रहा हूँ, सवाल को बाद में पूछूंगा। तीसरा सवाल, हमने दीवार को बुलंद किया, तुम्हारी नहीं जा, ये मदद है। कभी कहा मैंने चाहा, कभी कहा मैंने और मेरे अल्लाह ने चाहा, कभी कहा तुम्हारे रब ने चाहा। ये मैंने हमने ये क्या, ये मैंने हमने जब जनाब खजर अलग हुए, मैं जब मेरी तस्वीर को अपनी तस्वीर को न देखें, जो मुसलमान ने तफासिर को देखें, जो सऊदी अरबिया की तस्वीर को देखें, थोड़ा गलत कबूल किया तो जनाब फिर हो गया तो देखा कि चिड़िया है जो समंदर से पानी पी गई, एक चिड़िया है जो समंदर से पानी पी गई। यही ने सोचा कहाँ समंदर कहाँ चिड़िया, सोचना था या अल्लाह क्या बात है।
जनाब खबर ने इरादा किया ये कुरान से मैं कहा गया अब अगर कोई कहे अरे भाई ये जाकर झूठे हैं वो राहत को कैसे सामने से सकता अरे खबर इरादा करे तो सत्तर नबी पैदा हो अरे खबर इरादा करे तो सत्तर नबी पैदा हो
भाई और साथ रही इसको मैं कहता हूँ इंतजामों में तरह देखते हैं मैं जो चाहता हूँ कि चलते विषय खबर हो जाए सुनिया चाहूँ दाऊ शरीर से आप पता नहीं किताब एक तरह किताब में पूरा चेतन लिखा हमारे इमाम जमाना में तो जनाब चेतन आप बताते सामने तो मैंने खुद रसूल हुआ मैंने खुद रसूल से सुना मैंने खुद रसूल से सुना क्या सुना अल महदी मिन से तरसी मैंने बोलते फातरा चलना जो महदी होगा वो मेरी फितरत होगा और औलाद होगा फातरा दबा कर देगा नारा है मैंने बोलते फातिमा का बेटा होगा औलाद होगा फातिमा का अपनी सबको समझ में आया वो मेरी फितरत होगा इस तरह जाओ लोगों से उठाकर देखो कैसा ईमान जाओ नौजवान है पढ़े लिखे टाइम नहीं मिलता तो क्या मरना नहीं है क्या पैसा कमाना आता है टीवी देखना आती है वीसीआर देखना आती है और जब मरना है वो समझ नहीं आता मैंने तरफ मेरी तरफ में मेरी माने जता बना या तो मेरे समाज जिस तरह मुझे छाया नहीं मेरे बेटे को भी छाया नहीं वो मेरी जिंस में से होगा मेरी जिंस में दवा के लाख जनाबियों में चलना पड़ता है दुर्लभवादी होगा मेरी तरफ से औलाद फातरा से जिनको मुझे छाया नहीं उनको भी छाया नहीं होगा जवाब खत्म करते दोस्तों आइए वही चेप्टर रावी है हजरत तमन्ना घबराएंगे भूख में सीधे नहीं छोड़ूंगा ना और के सीधे को छोड़ूंगा ना नाश्ता छोड़ूंगा जनाब सबूर क्या फरमाते यंका मेहनत जो यहाँ इल्ला दो मुनवार लतम मलंगा कल यौम हत्ता अय्यबा अल्लाहु रजुलन من أهل بيتي اسمه اسمي وكنيته كنيتي حتى تقول لك ما चाहे दुनिया का एक दिन बचा अल्लाह उनको ना तमीज करेगा यहाँ तक कि अल्लाह एक मर्द भेजेगा मेरी अहल बैत में से वो मेरा हमनाम होगा उनका नाम मोहम्मद होगा उनकी कुनियत मेरी कुनियत होगी मेरी कुनियत है अब्दुल कासिम उनकी कुनियत भी अब्दुल कासिम होगी अब क्या रह गया बात करते रहना नौजवान आगे बढ़ते या कभी सबको बनता है वो मेरा हम नाम होगा मेरी अहल बैत होगा उसका कुनियत होगी अब्दुल कासिम तो भाई चेप्टर आपने लिए इतने बाजा में चेप्टर लिखा इमाम जमाना का अभी ऐतराज आएगा
زندہ خرید بنجانی بھی زندہ ہے ایک تو آپ پر محفلہ بنجان میں نے جب اندر کا محفلہ بنجان بولا بولا یہ کالا پتھر جو بمبو ہے شیشے میں یہ پتھر کا پتھر ہے مجھے گلے لگا تھا بیٹا آپ ہوگا میرا کرے یہ سب دیکھنا